अस्सलाम वालेकुम टीपी फैक्ट के नाज़रीन। तो कैसे हैं आप सब लोग। आज हम आपको बताने जा रहे हैं पाकिस्तान जो 14 अगस्त 1947 को मार्ज वजूद में आया था। एक नई कौम होने के बावजूद और खराब हुक्मरानी की वजह से वो उसे धक्के बर्दाश्त करने के बावजूद इसने साइंस, इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी के मैदान में कुछ शानदार कामयाबियाँ हासिल की। आज हम पाकिस्तानी साइंसदानों और इंजीनियर की अनोखी कामयाबियों की फहरिस्त दे रहे हैं। इनमें से कुछ इनफरादी थे, लेकिन इनमें से अक्सरियत टीम वर्क का नतीजा थी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। नंबर 1, वर्ल्ड बिगेस्ट अर्थफिल डैम। तरबेला डैम की तामीर 1968 में शुरू हुई और ये 1976 में मुकम्मल हुई। तरबेला डैम पाकिस्तान में तरबेला के मकाम पर दरिया सिंध पर बनाया गया है। इस डैम को दुनिया का लार्जेस्ट अर्थफिल डैम भी कहा गया है, जबकि इसकी साहती हजम से इसे दूसरा बड़ा डैम कहा गया है। डैम की सतह समुंदर से 9000 फुट की बुलंदी है, जबकि यह दरिया के किनारे से 485 फुट बुलंद है। तरबेला डैम की तामीराती लागत तकरीबन $1.5 बिलियन थी। ये डैम डिज़ाइन के कुछ शानदार नज़ारे फराहम करता है और ये इलाके का एक बड़ा सियाहती मरकज़ है। अगर आप पाकिस्तान में आए हैं या पाकिस्तान में जाएं तो इस जगह का विजिट ज़रूर करें। आपको यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें मिलेंगी। नंबर 2, वर्ल्ड लार्जेस्ट इरिगेशन नेटवर्क। पाकिस्तान दुनिया का सबसे बड़ा आबपाशी नेटवर्क रखता है। इस आबपाशी के निज़ाम की तरक्की पाकिस्तानी इंजीनियर की एक बड़ी कामयाबी है। यह आबपाशी नेटवर्क पाकिस्तान की 90% ज़र ज़मीन को पानी फराहम करता है, जो कि 14.4 मिलियन एकड़ रकबे पर मुश्तमिल है। यह आबपाशी का निज़ाम 3 बड़े आबी ज़खायर पर मुश्तमिल है। तरबेला डैम और चश्मा डैम दरिया सिंध पर, जबकि मंगला डैम दरिया झेलम पर बनाया गया है। यह निज़ाम मुतअद्दिद बैराजों, हेडवर्क्स और नहरों पर मुश्तमिल है। नंबर 3, वर्ल्ड हाईएस्ट पेव्ड इंटरनेशनल रोड। कराकोरम हाईवे, जो कि दुनिया की सबसे ऊंची और लंबी रोड है, जो कि पाकिस्तान और चीन के दरमियान तजारत के लिए ज़मीनी राब्ते का काम करता है। सर की मजमूई बुलंदी सतह समुंदर से 4693 मीटर है। इस सर की तामीर ने पाकिस्तानी और चीनी इंजीनियर के लिए मुतअद्दिद लॉजिस्टिक और तकनीकी चैलेंजों का रिजल्ट है। इस अमल के दौरान बहुत से लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे। इसमें कोई शक नहीं कि बहुत से लोगों ने इसे दुनिया का 8वां अजूबा करार दिया है। शाहराए कराकोरम दुनिया की सबसे ऊंची और बैनुल-अक़वामी सड़क माना जाता है। नंबर 4, वर्ल्ड हाईएस्ट डेंसिटी प्रोसेसर। माइक्रो प्रोसेसर की तहकीक और तरक्की ने कंप्यूटर, स्मार्ट डिवाइसेस और टेलीकम्युनिकेशन इनकलाब में अहम किरदार अदा किया है, जो आज हम देख रहे हैं। इस तनाज़र में कंपनी आवाज़ नेटवर्क्स के पाकिस्तानी इंजीनियर की एक टीम ने डॉक्टर शोएब खान की निगरानी में वॉइस ओवर IP एप्लीकेशन के लिए दुनिया का सबसे कसाफत वाला मीडिया प्रोसेसर डिज़ाइन किया। वॉइस ओवर IP ये सिंगल चिप प्रोसेसर जो 2000 बैक वक्त कॉल को संभालने की मुनफरद सलाहियत रखता है। नंबर 5, वर्ल्ड बिगेस्ट डीप सी पोर्ट। बहरा अरब के साहिल पर वाक़िया बलूचिस्तान में वाक़िया ग्वादर बंदरगाह को माहिरीन ने दुनिया की सबसे बड़ी और पानी की गहरी समुंदर बंदरगाह करार दिया है। इसका मकाम स्ट्रेटजिक है, क्यों न कि इसके इर्द गिर्द के इलाके में दुनिया का 2/3 तेल है। ये बंदरगाह चीन, अफगानिस्तान के साथ साथ वस्ती एशिया के लैंडलॉक और मादनियात से मालामाल ममालिक को बहरा अरब तक आसान रसाई देती है। ये बंदरगाह कराची शहर से सिर्फ 533 किलोमीटर दूर है,
جو کہ پاکستان کا معاشی دارالحکومت ہے۔ نمبر 6 ورلڈ ینگسٹ مائیکروسافٹ سرٹیفائیڈ پروفیشنل۔ دنیا کی کم ترین مائیکروسافٹ سرٹیفائیڈ پروفیشنل کا ٹائٹل بھی عرفہ عبدالکریم رنداوا نامی پاکستانی لڑکی کے پاس تھا۔ وہ صرف 9 سال کی تھی جب انہوں نے یہ اعزاز حاصل کیا۔ انہیں مائیکروسافٹ کے بانی بل گیٹ نے ذاتی طور پر ان سے ملنے کی دعوت دی تھی۔ She also represents Pakistan at many tech and computer conferences۔ تاہم اس کی کہانی کا المناک اختتام ہوا، کیوں نہ کہ وہ صرف 16 سال کی عمر میں ہی فوت ہو گئیں۔ نمبر 7 ورلڈ بریٹسٹ اے لیول اسٹوڈنٹ۔ علی معین نوازش راولپنڈی شہر سے تعلق رکھنے والا ایک پاکستانی طالب علم ہے جس نے کیمبرج یونیورسٹی کے ٹرینٹی ہال میں اے لیول کی تعلیم حاصل کرتے ہوئے ایک ہی سال میں ایک ریکارڈ نمبر حاصل کرنے کی تاریخ رقم کی۔ انہوں نے 2011 میں 21 اے حاصل کیے جو کہ واقعی ایک عالمی ریکارڈ ہے۔ فی الحال وہ پاکستان میں نوجوانوں کو درپیش مسائل کو اجاگر کرنے کے لیے کالم نگار کے طور پر بھی کام کرتے ہیں۔ اور 8 ورلڈ تھرڈ بگیسٹ ای لرننگ ورک فورس۔ ای لرننگ کو دنیا کا سب سے بڑا آن لائن پلیٹ فارم کہا جاتا ہے جہاں بھرتی کرنے والے اور دنیا بھر کے فری لانسرز ایک دوسرے سے بات چیت کرتے ہیں۔ بھرتی کرنے والے زیادہ تر ویب اپلیکیشن اور موبائل اپلیکیشن ڈیولپمنٹ، گرافک ڈیزائننگ، کریٹیو ٹیکنیکل رائٹنگ، سائنٹیفک پرابلم سالونگ، مارکیٹنگ اینڈ ایڈمنسٹریشن۔ تو 58 ممالک کے فری لانسرز ہیں جو ان نوکریوں کو جیتنے اور ان پر عمل درآمد کے لیے مقابلہ کرتے ہیں۔ لہذا مارکیٹ انتہائی کمپیٹیٹیو ہے، لیکن پاکستانیوں کا 1/3 فری لانسرز ورک فورس ہے۔ فی الحال پاکستانی ورک فورس اے لرننگ سے آمدنی کے لحاظ سے سالانہ $500 ملین کماتی ہے۔ نمبر 9 پاکستان سپلائز 50% آف ورلڈ فٹ بال۔ جی ناظرین، پاکستان اپنے کھیلوں کے سامان کے معیار کے لیے مشہور ہے، خاص طور پر وہ جو سیالکوٹ میں بنایا گیا ہے۔ پاکستانی اسپورٹ انڈسٹری کی سب سے قابل ذکر مصنوعات ہاتھ سے سلائی شدہ فٹ بال ہیں۔ ایک سال تقریباً 60 ملین فٹ بال تیار کیے گئے، اس میں سے 40 ملین سرکاری طور پر برازیل میں منعقد ہونے والے فٹ بال ورلڈ کپ کے لیے فراہم کیے گئے تھے۔ فیکٹ پہ ایک لائک تو بنتا ہے۔ نمبر 10 ورلڈ فرسٹ مسلم نیوکلیئر اسٹیٹ۔ ایٹمی بم کا ڈیزائن ایک پیچیدہ چیلنج ہے جس میں منعقد نظریاتی اور تجرباتی علوم میں مہارت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس ٹیکنالوجی کے ریلیٹڈ اکوپمنٹ ہائیلی کلاسیفائڈ ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا میں صرف 7 ممالک اسی ٹیکنالوجی کے حامل ہونے کا اعلان کرتے ہیں۔ 28 مئی 1998 کو پاکستان نے 6 ایٹمی دھماکے کر کے اسلامی دنیا کا پہلا ایٹمی ملک بن گیا، جو کہ پاکستان کے لیے اعزاز کی بات ہے۔ امید ہے آپ سب کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ So this is from today episode۔ اب ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔